Okay students, the next method is बैलेंस द इक्वेशन बाय रेडॉक्स मेथड और ऑक्सीडेशन नंबर मेथड. लेकिन यहाँ पर आपको जब इक्वेशन दी जाएगी तो वो डायरेक्टली सॉल्व नहीं होगी, डायरेक्टली बैलेंस नहीं होगी, उसमें आपको एक रिएक्टेंट को डबल करना होगा. तो ये मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे पता चलेगा. बैलेंस द फॉलोइंग इक्वेशन बाय ऑक्सीडेशन नंबर मेथड. ठीक है, ये इक्वेशन हमने एक ले ली है. अब हम इसको भी 5 स्टेप्स में सॉल्व करेंगे. ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप हमारे पास क्या था कि असाइन ऑक्सीडेशन नंबर टू ऑल द एटम्स इन द इक्वेशन. तो ये बहुत इजी स्टेप है, ये हमने इक्वेशन लिख ली है. अब हम मैग्नीज डाइऑक्साइड से हमने स्टार्ट किया. ठीक है, एक ऑक्सीजन के ऊपर -2 और 2 के ऊपर, अगर ये 2 हैं तो इसके ऊपर -4 आ जाएगा, और जिसको हम बैलेंस करेंगे मैग्नीज के साथ +4. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास HCl है, हाइड्रोजन +1 और क्लोरीन -1. ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास क्लोरीन 7th ग्रुप में है, तो उसका तो ऑलरेडी हमें पता है कि हमने -1 ही लेना है. हमने रूल्स ऑफ असाइनिंग ऑक्सीडेशन नंबर में ये हमने पढ़ा था. ठीक है, 7th ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनकी -1 ऑक्सीडेशन स्टेट होगी. तो यहाँ पर 2 क्लोरीन है, तो ये हमारे पास टोटल हो जाएगा इसके ऊपर -2 साइन. ठीक है, उसको हम बैलेंस करेंगे मैग्नीज के साथ +2. नेक्स्ट है वाटर. वाटर में हमारे पास हाइड्रोजन के ऊपर, एक हाइड्रोजन के ऊपर +1 होता है, तो यहाँ पर हमारे पास 2 हाइड्रोजन्स हैं, तो ये टोटल हमारे पास +2 हो जाएगा. दैट इज बैलेंस्ड बाय -2 ऑन ऑक्सीजन. और लास्ट में स्टूडेंट्स क्लोरीन. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर क्लोरीन अपने ही एटम के साथ बॉन्ड बना के क्लोरीन मॉलिक्यूल बना रहा है, तो ये हमारे पास फ्री एलिमेंट है. ठीक है, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो 0 है. ठीक है, अब आपने इसमें से चेक करना है कि किसकी ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रही है और किसकी नहीं हो रही. तो ऑक्सीजन की भी चेंज नहीं हो रही. ठीक है, ये -2 और ये भी -2. ठीक है, हाइड्रोजन की भी चेंज नहीं हो रही, +1 और ये भी +1. तो अब मैग्नीज रह गया. ठीक है, तो अब हम मैग्नीज को अंडरलाइन कर ले रहे हैं. मैग्नीज की +4 से +2 में चेंज हो रही है. लेकिन नेक्स्ट आप एक चीज नोट करें, क्लोरीन. क्लोरीन के पास, क्लोरीन जो है वो रिटेन भी रह रही है, उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट -1 से -1 में भी जा रहा है और -1 से 0 में भी जा रहा है. तो स्टूडेंट्स ये वो सिचुएशन है जब आपके पास रिएक्टेंट में एक एलिमेंट है जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्रोडक्ट्स में 2 जगह जा रही है. ठीक है, एक जगह रिटेन हो रही है और एक जगह चेंज हो रही है. ठीक है, यहाँ पे रिटेन हो रही है और यहाँ पे चेंज हो रही है. रिटेन का मतलब है चेंज नहीं हो रही. ठीक है, तो अब आपने इसको कैसे करना है, तो आपने अब क्या करना है, रिएक्टेंट को यानी HCl को आप 2 टाइम्स लिखेंगे. ठीक है, इस HCl को आप 2 टाइम्स लिखेंगे, इस रिएक्टेंट को. अब आपने यहां से डिसाइड किया है कि आप HCl का जो रिएक्टेंट है यानी MnO2 नहीं, HCl को आप 2 टाइम्स लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर HCl की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है प्रोडक्ट में एक जगह रिटेन रह रही है और एक जगह चेंज हो रही है. दैट्स वाई हम HCl को 2 टाइम्स लिखेंगे. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखें, स्टेप था आइडेंटिफाई एलिमेंट्स अंडरगोइंग चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर. तो मैग्नीज और क्लोरीन जो है वो चेंज हो रहे थे. तो वो किस तरह से चेंज हो रहे हैं, मैग्नीज +4 से +2 में जा रहा था, लेकिन क्लोरीन -1 से 0 में भी जा रहा है और -1 से -1 में भी जा रहा है. ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप में तो क्या हुआ, डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट हुई, ये रिडक्शन हो रही है. ठीक है, और ये इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट हो रही है, ये ऑक्सीडेशन हो रही है यहाँ पर क्लोरीन की. लेकिन थर्ड में जो हमने नोट किया है कि क्लोरीन -1 से -1 में भी जा रहा है, दैट्स वाई हम यहाँ पर ब्रैकेट में लिखेंगे सो राइट HCl ट्वाइस ऑन लेफ्ट हैंड साइड. ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये वो स्टेप था जो डिसाइड करेगा कि किस रिएक्टेंट को डबल करना है. ओके, अब थर्ड स्टेप देख लें. थर्ड स्टेप में हमने वही राइटिंग में हमने वही एक्सप्लेनेशन लिखनी है अपने वर्ड्स में. ड्रॉ अ ब्रिज बिटवीन द सेम एटम्स हुज ऑक्सीडेशन नंबर हैव चेंज्ड, ऑल्सो राइट इलेक्ट्रॉन लॉस एंड गेन. अब हमने ये देखें इक्वेशन लिखी है, लेकिन आपको HCl 2 टाइम्स नजर आ रहा है. ठीक है, तो अब आपने क्या करना है, मैग्नीज के ऊपर मैग्नीज +4 से +2 में जा रहा है, आप ब्रिज ड्रॉ कर दें और साथ इलेक्ट्रॉन्स भी लिख दें कि कितने इलेक्ट्रॉन्स गेन हो रहे हैं. ठीक हो गया. अच्छा, फिर आप एक HCl जो चेंज हो रहा है सिर्फ उसको आपने मेंशन करना है, -1 से 0 में जा रहा है, और आप ब्रिज ड्रॉ कर दें और आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन लिखेंगी. ठीक है, -1. अब स्टूडेंट्स आपने करना क्या है
کہ آپ نے الیکٹران لاس اینڈ گین کو نیکسٹ اسٹیپ میں کیا کرنا تھا, ایکولائز کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک یہ ہو گیا. فورتھ اسٹیپ دیکھیں, ایکولائز دی نمبر آف الیکٹران لاس اینڈ گین. اب یہ دیکھیں آپ سیم وہی چیز دوبارہ سے کاپی پیسٹ کی, لیکن اس میں ایک ایڈیشنل کام آپ نے کیا کرنا ہے, 1 اور 2 کو جب ایکول کرنا تھا تو 2 کو آپ کچھ بھی نہیں کریں گے, لیکن آپ نے اس والے اسٹیپ کو 2 سے ملٹیپلائی کر دینا ہے, تو یہ 2 الیکٹرانس ہو جائیں گے. یہ دیکھیں یہاں پر +2 الیکٹرانس اور یہ -2 الیکٹرانس ایکول ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ اس اسٹیپ کو ہمیں کچھ نہیں کرنا. اب آپ نے یہ جو 2 نمبر ہے اس کو بیلنس کرنا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ ریئیکٹنٹ میں دیکھیں, ریئیکٹنٹ میں آپ 2 لگائیں گے کیونکہ 2 کلورین ایٹمز ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ پروڈکٹ میں دیکھیں تو آلریڈی 2 ہی ہیں, Cl2. ٹھیک ہے, تو اب آپ یہاں پر 2 نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے, یہاں پہ 2 کلورین ایٹمز 2 کلورین Cl2 میں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, 1 کلورین مولیکیول میں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ آلریڈی اس طرف پروڈکٹ والی سائڈ پہ بیلنس ہوا ہوا ہے, یہاں پہ بھی Cl2 ہیں اور ادھر پروڈکٹ میں بھی 2 ہی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اب آپ کے پاس بیلنس ہو گیا ہے. اب دیکھیں پوری ہول ایکویشن میں جسٹ اس جگہ پر 2 لگایا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو اب ہم انسپیکشن میتھڈ کی طرف جاتے ہیں. لاسٹ اسٹیپ, بیلنس دا ریسٹ آف دا ایکویشن بائی انسپیکشن میتھڈ. تو یہ ایکویشن میں دیکھیں فل ہم نے اسی طرح ایکویشن لکھی ہوئی ہے. HCl کو ہم نے 2 ٹائمز لکھا ہوا ہے اور ایک HCl کے ساتھ ہم نے کوفیشینٹ مینس 2 لگایا ہوا ہے. تو اب ہم نے انسپیکشن میتھڈ کے تھرو اس کو بیلنس کرنا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہوگا کہ سب سے پہلے ادر ایٹمز جیسے کہ میگنیز بیلنس ہے, یس بیلنس ہے. اس کے بعد کلورین آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو کلورین یہاں پر ہمارے پاس 2 ہیں اور یہاں پر 1 3. ٹھیک ہے, ایک سائڈ پہ ہمارے پاس کلورین کتنے ہیں, 2 + 1 3 ہیں, اور اس سائڈ پہ ہمارے پاس 2 + 2 4 ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں ریئیکٹنٹس میں کلورین جو ہیں وہ انکریز کرنے ہیں. تو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس یہاں پر ایک چوائس ہے کہ ہم یہاں پر 2 لگا دیں. ٹھیک ہے, تو کلورین بھی بیلنس ہو گئے, میگنیز بھی بیلنس ہو گیا. اب ہم نے بیلنس کرنا ہے آکسیجن دیکھیں یہاں پر 2 ہیں. ٹھیک ہے, اور پروڈکٹ میں جو ہے وہ 1 ہے, تو اس کے ساتھ بھی ہم 2 لگا دیتے ہیں, تو آکسیجن بھی بیلنس ہو گیا. اب ہم چیک کریں گے ہائیڈروجن, تو ہائیڈروجن آٹومیٹیکلی خود ہی بیلنسڈ ہوگا. ٹھیک ہے, جیسے 2 + 2 4 اور 2 2 4. تو اسٹوڈنٹس اس طریقے سے آپ نے 5 سٹیپس میں یہ ایکویشن بیلنس کر لی ہے. لیکن یہ وہ ایکویشن تھی جو کہ ڈائریکٹلی سالو نہیں ہونی تھی, اس میں کسی بھی ایک ریئیکٹنٹ کو ڈبل کرنا تھا, اور وہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کیسے آپ کو پتہ چلے گا کہ ریئیکٹنٹ ڈبل ہوگا. تو اسٹوڈنٹس یہ ہول آپ کے پاس 5 سٹیپس ایک پیج پہ نظر آ رہے ہیں, آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. آپ کو ایگزامز میں بھی اسی طریقے سے اٹیمپٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ود لٹل ایکسپلینیشن, ہر سٹیپ کے ساتھ آپ کو یہ لٹل ایکسپلینیشن ایک لائن کی لکھنی ہے, مسٹ. ٹھیک ہے, کیونکہ ان کے بھی مارکس ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے اسٹوڈنٹس یہ دیکھیں ہمارے پاس بیلنس ہو گئی ہے. تو یہ سیکنڈ سٹیپ جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے, یہ آپ کو ڈیسائیڈ کر کے بتائے گا کہ ریئیکٹنٹ کو ڈبل کرنا ہے یا نہیں کرنا, اور کس ریئیکٹنٹ کو ڈبل کرنا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس, آئی ہوپ سو آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ کیسے پتہ چلتا ہے ریئیکٹنٹ ڈبل ہوگا. اگر تو کوئی ایسا ایلیمنٹ ہے جس کی آکسیڈیشن سٹیٹ ریٹین بھی ہو رہی ہے اور چینج بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو جو ریٹین ہو رہی ہے اس کی وجہ سے ہم اس کو 2 ٹائمز لکھیں گے. ٹھیک ہے, تو اسٹوڈنٹس اف یو اسٹل ہیو اینی کوشچن تو آپ کمنٹ باکس میں جو ہے وہ اپنا کوشچن پوچھ سکتے ہیں. آئی ول انشاءاللہ ریپلائی اینڈ ٹرائی ٹو سالو یور پرابلمس. تو اسٹوڈنٹس یہاں تک ہم نے ریڈاکس میتھڈ اور آکسیڈیشن نمبر میتھڈ کے دونوں ویز, ڈائریکٹلی کیسے ایکویشن سالو ہوتی ہے اور ایک ریئیکٹنٹ کو ڈبل کر کے کیسے ایکویشن بیلنس ہوتی ہے, یہ دونوں جو ہیں وہ ڈیٹیل میں ڈسکس کر لیے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ان کی پریکٹس کے لیے کون کون سے کوشچن سالو کرنے ہیں. تو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس 12.5 ایگزامپل ہے, سیلف چیک 12.3 ہے, اور ایکسرسائز کا کوشچن نمبر 13 ہے جس کے 9 پارٹس ہیں. ٹھیک ہے, یہ تمام کے تمام آکسیڈیشن نمبر میتھڈ سے سالو ہو رہی ہیں ایکویشنز. ٹھیک ہے, تو ان کو ہم نے اب سالو کرنا ہے. ایگزامپل 12.5 تو آلریڈی ہم ابھی ڈسکس کر چکے ہیں, اور ایکسرسائز کوشچن نمبر 13 کا پارٹ 1, ٹھیک ہے, یہ بھی آلریڈی ہم سالو کر چکے ہیں ابھی. تو اب ہم نے سیلف چیک اور 8 پارٹس جو رہ گئے ہیں ان کو سالو کرنا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس, لیٹس اسٹارٹ.